बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। लोगों का ये ख्याल है कि नवाज शरीफ की मोहब्बत में पाकिस्तान की आवाम मीनार पाकिस्तान पहुंची, लेकिन व्यूअर्स ये माजरा कुछ और निकला। सोशल मीडिया पर बहुत सारे ऐसे क्लिप्स मौजूद हैं जिसमें बाकायदा तौर पर लोग आंसुओं से रोते हुए अपने आने का मकसद बयान कर रहे हैं। ये पाकिस्तान के हालात हैं। ये 2023 ख़त्म होने वाला है, लेकिन आज भी पाकिस्तान के अंदर से भूख ख़त्म नहीं हो रही। लोगों के पास अपने बच्चों को खिलाने के लिए 2 वक्त की रोटी मौजूद नहीं है। लोगों ने इन शिकारियों की अमाजगाहों का रुख कर लिया और वहाँ पर जो झूठे दिलासे और वादे किए गए कि आना तुम्हें रोटी मिलेगी, उन वादों के सहारे ये चलकर इन अमाजगाहों में गए, जहां पर बड़ी शान के साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने नवाज शरीफ साहब को लॉन्च किया है। पाकिस्तान में नवाज शरीफ की लॉन्चिंग के बाद बहुत सारे सवालात अब पैदा हो गए हैं और लेवल प्लेइंग फील्ड किस जमात के लिए मौजूद है, किस जमात के लिए मौजूद नहीं है, इस पर सियासी जमातें अब बरसरे पैकार हैं और पीपल्स पार्टी की तरफ से एक बयान जारी किया गया है। फैसल करीम कुंडी साहब आमतौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत बड़े नाकिद हैं और उन्होंने हमेशा इमरान खान की सियासत को बुरी निगाह से देखा, उन्हें लाडला कहकर पुकारा। लेकिन आज इमरान खान जो बातें करता था और जो बातें वो करते हैं, फैसल करीम कुंडी की जुबान पर आज हमें वो नजर आई। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का गेम खेल रही है। मैं आपको ये बता दूं, मेरी कुछ लोगों से बात हुई और मैंने उनसे ये सवाल किया कि भाईजान, आप पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट से लड़ाई करना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं? बिलावल एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से स्टेटमेंट जारी करके अपना पैगाम देते हैं और दूसरी तरफ से इनके अब्बा हजूर जो हैं वो बार बार ये कहते हैं कि मईशत को ठीक करना है। इस पिछले तीन दहाइयाँ गुजर चुकी हैं, 30 बरसों में इन दोनों खानदानों ने पाकिस्तान पर राज किया, बल्कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से पहले भी राज करती हुई आ रही है। आप पाकिस्तान के हालात ठीक कर लेते। 50 बरस गुजर जाने के बाद आपको एकदम से ख्याल आया कि ओहो, पाकिस्तान के हालात पहले ठीक करना बहुत ही ज़रूरी है, मईशत का दिवालिया निकल गया और ये गेम पाकिस्तान की आवाम के साथ खेली जा रही है। फैसल करीम कुंडी साहब ने एक स्टेटमेंट जारी किया और ये स्टेटमेंट अगर देखा जाए, इसको एनालाइज किया जाए, तोला जाए, परखा जाए, इसके बैकग्राउंड को चेक किया जाए, इस स्टेटमेंट के हसब नसब का पता करें तो आपको मालूम ये पड़ेगा कि पीपल्स पार्टी के हाथ में अब कुछ नहीं आना और पीपल्स पार्टी इमरान खान का नाम लेकर सियासत कर रही है और इमरान खान के नाम के ऊपर पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट और नून लीग को ब्लैकमेल किया जा रहा है। अगर ये नारा इमरान खान के अलावा लगाया जाता तो इस नारे की अहमियत होती। जिस तरह नवाज शरीफ पाकिस्तान की अदालतों से अपने आप को सुरखरू करवाकर अवाम की अदालत में जाते तो शायद वो फिक्स्ड मैच, जैसे इसलिए फिक्स किया गया कि इमरान खान के खिलाफ एक ताकत को खड़ा किया जाए, लेकिन फिक्स मैच होने के बावजूद हार का फैसला इस मैच से पूरी पाकिस्तान की कौम ने देखा। बिल्कुल उसी तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगर इमरान खान का नाम लिए बगैर ये तनकीद करती तो इनके बयानिए में जान होती, लेकिन उन्होंने नाम लिया इसलिए कि वो ये समझते हैं कि हम इस बात पर इस्टेब्लिशमेंट को ब्लैकमेल करें। जब मैं लफ्ज़ ब्लैकमेलिंग का इस्तेमाल करता हूं ना, तो इसका मतलब ये हुआ कि भाई नून लीग में इतना दम खम नहीं है कि कल को इलेक्शन हो या ना हो या जो भी हो, बादशाहत आए, वो हमारी सपोर्ट के बगैर हुकूमत बना सके। आपको याद रखना चाहिए, इसीलिए ये दोनों धड़ों को ब्लैकमेल किया जा रहा है। फैसल करीम कुंडी साहब ने एक स्टेटमेंट जारी किया जी, और वो ये कहते हैं, और ये बड़ा ही अहम जुमला इसलिए है कि इस वक्त पाकिस्तान की सियासत इस जुमले के इर्द गिर्द घूम रही है और उन्होंने बड़ी बेचारगी के साथ, लाचारी के साथ, भरे हुए दिल के साथ क्या कहा, पंजाब की इंतज़ामिया ने नवाज शरीफ की मदद की। पंजाब की इंतज़ामिया तो आपके घर की थी ना, जिनके बारे में फैसल जो आपके आसिफ अली जरदारी साहब हैं, फैसल साहब क्या जुमले वो कहते थे, आप उनसे पूछ लें कि ये अगर सपोर्ट की जा रही है तो क्यों की जा रही है, आपके अपने घर का मामला है, आप उनसे पूछें। फिर उन्होंने ये कहा कि मुस्लिम लीग नून ने आज कानून की धज्जियां बिखेरी, आज गालबन ताजपोशी हो रही थी। नवाज शरीफ आज अपनी सीवी पेश कर रहे थे। क्या किसी सियासी जमात को ट्रेन के डब्बों पर इस तरह पेंटिंग की इजाजत है? ये पाकिस्तान है भाई। यहां पर
जिसकी लाठी उसकी भैंस का कानून हमने पिछले 75 बरसों में देखा। इमरान खान को 2 मिनट में सजा सुना दी गई, कानून हरकत में नहीं आया। इमरान खान के लिए बच्चों से मिलने की इजाजत नहीं होती, यहां पर सब कुछ इजाजत दे दी गई। चार्टर्ड जहाज पाकिस्तान की सरजमीन पर मुजरिमों को दे दिए जाते हैं, रियासत सपोर्ट करती है, तर्जुमानों की हुकूमत है और इस हुकूमत के साए हमें नवाज शरीफ पर भी नजर आए। अफसोस कि पाकिस्तान की आवाम पर ये साए नजर नहीं आते, लेकिन तर्जुमानों के, निगरानों के ये साए हमें नवाज शरीफ पर नजर आए और उन्हें धूप से बचाकर अवाम मीनार पाकिस्तान पर लाया गया। व्यूअर्स, जो जुमला उन्होंने कहा ना कि फैसला अगर कर लिया है तो ऐलान क्यों नहीं कर दिया जाता। आज आपको एहसास होगा कि इमरान खान ने आज से 18 माह पहले, बल्कि ऑलमोस्ट 2 ईयर्स, ये नारा लगाया कि क्योंकि पाकिस्तान के खिलाफ साजिश हुई, लिहाजा हम अब इस फैसले को नहीं मानते और हम अवाम की अदालत में जाएंगे और वहां पर अवाम जो फैसला करेगी हमें कबूल होगा। लेकिन उसे गद्दार वतन कहा गया, उसके खिलाफ जमीन तंग कर दी गई, उसे जेल के अंदर वो तमाम सहूलतें जो जेल मैनुअल के अंदर मौजूद हैं उसे दी नहीं जाती। लेकिन ये पहली दफा हुआ कि मुजरिमों को प्रोटोकॉल दिया गया और रियासत की सतह के ऊपर पाकिस्तान की हुकूमत ने ये प्रोटोकॉल दिया। इमरान खान के खिलाफ आप सब कुछ कर लें, आप जमीन तंग कर लें, फैसले अदालतों से उनके खिलाफ सुनाएं, फिर एक कमी रह गई थी। अगर काश ये भी हो जाता ना, तो मैं समझता हूं कि नवाज शरीफ साहब बादशाह डिक्लेयर हो ही जाते। लेकिन ये हुआ नहीं है, ताजपोशी हुई है, लेकिन काश ये होता और काश हमें मजीद ये अदालतें और ये निज़ाम एक्सपोज होता हुआ नजर आता। आज भी नवाज शरीफ ने पाकिस्तान की आवाम को नाराज नहीं किया, वही जुमले, वही एटम बम, वही चीजें इनकी तकरीर से निकली। नवाज शरीफ साहब की खिदमत में अगर 2 जज साहिबान जाकर खुद पेश हो जाते, यानी अदालत चल कर आती, तो शायद ये उनके शान शान होता और जो उनका गिला ना कि इन अदालतों ने उनके साथ क्या कुछ किया, आज वो गिला भी दूर हो जाता। ये सिर्फ कमी रह गई थी और ये ताजपोशी जो की गई है नवाज शरीफ साहब की, यकीनन इसमें जज साहिबान को भी अपना जो हाथ है और जो हक था वो और जो उनका जो किरदार है वो ज़रूर उन्हें निभाना चाहिए था। अब नवाज शरीफ साहब के हवाले से फैसल करीम कुंडी साहब ये भी कहते हैं कि इलेक्शन की बात करते, लेकिन उन्होंने नहीं की। नवाज शरीफ को यकीन होता कि लोग उनको वोट देंगे तब वो इलेक्शन की बात करते। आज ना नवाज शरीफ साहब ने पाकिस्तान की आवाम को ना, जहां पर वो पुकार रहे थे वहां पर नौजवान उनकी बात नहीं सुन रहे थे। नवाज शरीफ साहब आखिर में तंग आकर उन्होंने एक जुमला कह ही दिया, यार अगर मेरी बात नहीं सुननी चलो ना सुनो, लेकिन मेरा शेर तो सुन लो। और ये वो जुमला था जो मैं नवाज शरीफ से बिल्कुल एक्सपेक्ट कर रहा था और इनसे इसी किस्म के सियासी बयानी की तवक्को जो है वो की जा सकती है। अब नवाज शरीफ साहब ने ना, चूंकि फैसल करीम कुंडी पाकिस्तान की यूथ को टारगेट कर रहे हैं और नवाज शरीफ साहब ने यूथ से मुखातिब किया और फिर इनको जो रिएक्शन मिला, ये क्यों कर रहे हैं, इसकी एक बुनियादी वजह है। पाकिस्तान में जो वोट बैंक है ना नौजवान का, वो नंबर्स इस वक्त बहुत ऊपर जा चुके हैं और नौजवान 2017 के एक हुक्मरान को पाकिस्तान में इक़्तिदार में नहीं लाएगा। पाकिस्तान का नौजवान मरियम के पीछे चलकर अपनी मंजिल को नहीं पाएगा। पाकिस्तान का नौजवान नवाज शरीफ के दोनों बेटे जो पाकिस्तान नहीं आते, दुबई से वापस चले जाते हैं, उनके खानदान के पीछे अपने मुस्तकबिल को नहीं देखेगा चलकर और हाथ बांधकर खड़ा नहीं होगा। आज हमजा ने नवाज शरीफ साहब की गाड़ी चलाई। किसी ने मुझसे ये सवाल किया, मैं इसका जवाब भी दे दूं कि ना हमजा का क्या मुस्तकबिल होगा। आजमी साहब, आप तो कहते थे कि सब कुछ खत्म हो जाएगा, आपने गौर किया आज जो गाड़ी है ना नवाज शरीफ की, वो हमजा ने चलाई है। तो भाई इसका मतलब ये हुआ कि ये गाड़ी ही चलाएंगे, हुकूमत कोई और चलाएगा और हुकूमत में हक किसी और का होगा। और जिसने स्टेज सेक्रेटरी का किरदार अदा किया, आज उनकी कहानी भी मैं आपके सामने रख देता हूँ। एक मौका आता है, बीवी जो है मरियम, वो अपना आप यानी अपनी कायदाना सलाहियतों का भरपूर मुजाहरा कर रही थी। अरे आप तो एक अच्छी स्टेज सेक्रेटरी भी साबित नहीं हुई, मुल्क चलाना तो भी बहुत दूर की बात होती है। आप एक अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर बनने की ये जो नाकाम एक्टिंग कर रही है ना, ये आपके ख़ानदान में किसी बच्चे को कोई आप ओहदा दे देते हैं। पाकिस्तान में नवाज शरीफ साहब से कोई पूछे ना कि मरियम की क्या क्वालिफिकेशन है कि जिसकी बुनियाद के ऊपर उन्हें आइंदा अपनी जो सियासी विरासत है इसकी तकसीम और इसे सरबराह बनाने की आप ख्वाब देख रहे हैं। कोई नवाज शरीफ साहब से ये पूछे कि मरियम किस तरह पाकिस्तान को इस मंझधार से निकालेगी
مریم سے کوئی ان کی کارکردگی پوچھے اور ان کے اس سیاسی حسب نسب کا حساب لے جس کی بنیاد پر وہ پاکستان کی عوام کو ان کے حقوق اور ان کے مسائل کو حل کرنے کا ایک جو وعدہ کرتی ہیں اور دعویٰ کرتی ہیں. ویورز، مریم نواز نے اسٹیج پہ کھڑے ہو کر نوجوانوں کو نہ کہا کہ تمہارے پاس موبائل فون ہے، سب موبائل فون اوپر کریں، آپ کی بیٹری کم نہیں ہوگی. اور بیٹریز اگر نہیں ہے چارج تو چارج کر کے لانی تھی. پھر انہوں نے یہ بھی کہا مریم بی بی نے کہ تمہارا فون کہاں ہے. کوئی سامنے ان کے کوئی نوجوان کھڑا ہوگا جسے انہوں نے مخاطب کر کے کہا تو آگے سے آواز آئی کہ میرے پاس فون نہیں ہے. تو مریم نواز نے یہاں تک کہہ دیا کہ اگر مجھے پتا ہوتا تو میں آپ کے لیے فون لے کر آتی. یہ پاکستان کی عوام ہے، کوئی خیراتی سینٹر کے باہر کھڑی ہوئی عوام نہیں ہے. یہ پاکستان کی عوام ہے، انہیں رسپیکٹ دی جائے، انہیں ان کا مقام دینا بھی آپ کے بس کا یہ معاملہ نہیں ہے. بلکہ الیکشن میں جائیں، اپنے آپ کو پاکستان کی عوام کے سامنے پیش کریں اور پاکستان کی عوام پھر یہ فیصلہ کرے گی. کبھی بھی ایک ان پاپولر حکومت پاپولر فیصلے نہیں کر سکتی. ان پاپولر نظام جو ہے وہ پاپولر نظام کی بنیاد نہیں رکھ سکتا. ایک ان پاپولر الیکٹڈ سسٹم جس کی ہم بار بار بات کرتے ہیں ایک پاپولر الیکشن نہیں کروا سکتا. جہاں پر نظام میں سارے کے سارے کردار بکے ہوں اور ایک کھیل کھیلا جا رہا ہو، ایسا نظام ایک ان پاپولر سسٹم لا نہیں سکتا. ایک پاپولر فیصلے کی ضرورت ہوگی. پاکستان کی عوام جس فیصلے میں شامل نہ ہو تو وہ پاپولر فیصلہ نہیں ہوگا. ہمارا مسئلہ پتہ ہے کیا ویورز؟ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم جمہوریت کے اندر بھی ڈکٹیٹرشپ ڈھونڈتے ہیں کہ جمہوریت بھی اتھارٹی کے ساتھ جو ہے اسے امپوز کیا جا سکے. اتھارٹی عوام کی ہوتی ہے، کسی بھی فرد واحد کی اتھارٹی نہیں ہوگی. اگر یہ تحفہ جس کا نام نواز شریف ہے، میں صرف ان کی سیاست پر بات کرتا ہوں، میں ان کی جو ذاتی زندگی ہے یا ان کی عمر یا اس پر تنقید نہیں کرتا. اور میں چونکہ آج انہوں نے کچھ باتیں ایسی بھی کہی کہ ہمارے نوجوانوں کو جو ہے بدتمیزی سکھائی گئی، نوجوان بدتمیز ہو گئے، ہمارے جو بچے ہیں وہ گمراہ ہو گئے. تو یہ صرف ان کی ذات سے اس کا تعلق نہیں ہے بلکہ ان کے فیصلوں اور ان کا جو سیاسی قد کاٹ ہے، جو سیاسی کردار ہے، ہم ہمیشہ اس کی تنقید کرتے ہیں اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے. چاہے نواز شریف ہو، چاہے پیپلز پارٹی ہو، چاہے پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہوں، چاہے خان صاحب اگر کہیں غلطی کریں تو اس کی نشاندہی بھی یہ پاکستان کے لیے ضروری ہوگا، یہ نظام کے لیے ضروری ہوگا. جب تک مروثیت پاکستان کے نظام کے ساتھ لپٹی ہوئی نہیں، نظام آگے نہیں چلے گا. ویورز، آپ کو یہ بھی میں بتا دوں کہ اکثریت نوجوان جو ہے وہ اس وقت الیکشن میں حصہ لینے جا رہی ہے، یعنی ووٹ کاسٹ کرے گی. تو اب پاکستان تحریک انصاف کا یہ ووٹ بینک جو ہے نا یہ کھٹکنا شروع ہو گیا، پیپلز پارٹی کو بھی اور نون لیگ کو بھی. اور نون لیگ یہ سمجھتی ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں ہم کس طرح نوجوانوں کو راستے پہ لا سکیں گے. خواجہ سعد رفیق یہ تم سے نہیں ہوگا، خواجہ آصف یہ تم سے بھی نہیں ہوگا، احسن اقبال صاحب یہ آپ سے بھی نہیں ہوگا، اور پھر جویل لطیف صاحب آپ سے تو یہ بالکل بھی نہیں ہوگا. مریم نواز آپ رہنے دیں، اور نواز شریف صاحب بہت دیر ہو گئی، اور حمزہ آپ گاڑی چلائیں. یہ نون لیگ کی وہ قیادت ہے جو پاکستان کے حالات اور تقدیر بدلنے کے خواب دیکھ رہی ہے. آپ یہ خواب دیکھیں لیکن پاکستان کی عوام کو دن کی روشنی میں یہ خواب مت دکھائیں، کیونکہ جب تک اس ملک کے اندر پاپولر حکومت اور پاپولر الیکشن نہیں ہوگا پاکستان کے حالات جو ہیں وہ نہیں بدل سکتے. ویورز، کچھ چیزیں میں آپ کے سامنے اور بھی رکھ دیتا ہوں، اور یہ سوالات ہیں جن کا تعلق جو ہے وہ نواز شریف کی تقریر کے ساتھ ہے. اور کیا ہونا چاہیے تھا؟ ہم نے تنقید تو کر دی نواز شریف صاحب پر. نواز شریف صاحب پاکستان آئے، جہاز سے وہ اترتے ہیں تو انہیں کس قسم کی تقریر کرنی چاہیے؟ بہت ہی اچھا ہوتا ہے نواز شریف صاحب اعلان کرتے ہیں. انہوں نے کہا نا کہ میں کسی سے بدلہ لینا نہیں چاہتا اور میں چاہتا ہوں کہ ہم سب مل کر کام کریں اور میں نے سب کو معاف کیا. وہ عمران خان کا نام لے کر کہتے تو ان کا جو سیاسی قد تھا نا وہ بہت اوپر چلا جاتا. وہ کہتے ہیں کہ عمران خان آؤ مل کر پاکستان کو ہم ٹھیک کریں. لیکن انہوں نے کہہ دیا کہ میں عمران خان کا نام نہیں لینا چاہتا، لیکن عمران خان کا نام لیا. عمران خان کے بیانیے کو اپنی آپ بیتی بنا کر، عمران خان کی سچائی کو اپنی آپ بیتی بنا کر انہوں نے ایک نئی کہانی جو گھڑی ہے. ایسے رائٹرز جو ہوتے ہیں نا وہ 2-3 انگریزی فلمیں دیکھنے کے بعد نا بالی ووڈ کی بہت ساری سی فلمیں ہیں جن کے سینز جو ہیں وہ اسی طرح کریٹ کیے جاتے ہیں. رائٹرز یہ کام کرتے ہیں، اور جو اسکرپٹ رائٹر آپ کا تھا نا اس نے عمران خان کے بیانیے کو جوڑنے کی کوشش کی ہے.
اور جو پیوند کاری کی اور جس طرح سے یہ جو ٹاکی لگائی ہے نا بیانیے کی، اسے بیانی نہیں میاں صاحب بنتے. بیانیے بنانے کے لیے آپ کو ٹیوشن لینی پڑے گی جو آپ ماشاءاللہ سے لے رہے ہیں، ایکسٹرا کلاسز لینی پڑے گی جو آپ کر رہے ہیں، لیکن پاکستان کے حالات ان چیزوں سے آگے نہیں جائیں گے. میں آپ کو ایک بات یہ بھی بتا دوں، کیونکہ فیصل کریم کنڈی صاحب جو ہے نا وہ یہ بات نا بار بار کر رہے ہیں، تو اب انہیں حاصل کیا ہوگا؟ دیکھیں جی، ایک تو وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر اس دفعہ الیکشن پر ڈاکہ ڈالا گیا، بھائی آپ کی تو پنجاب میں ایک وہ مرتضیٰ صاحب ہی ہیں جو بات کرتے ہیں، آپ کس بنیاد پر یہ بات کرتے ہیں؟ آپ کو خوف کیا ہے سندھ کا؟ سندھ کے اندر جوڑ توڑ ہو رہی ہے، الائنسز بن رہے ہیں. آپ کو خوف ہے بلوچستان کا، جہاں پر راتوں رات پوری کی پوری بساط جو ہے وہ تبدیل ہو جاتی ہے. آصف علی زرداری صاحب کسی بل میں بیٹھے ہوئے ہیں اور سوچ رہے ہیں، تدبیریں لڑا رہے ہیں، پیسہ بھی استعمال ہوگا، لوگ بھی استعمال ہوں گے، حالات بھی استعمال ہوں گے، بیانیے بھی بنائے جائیں گے، نعرے بھی لگائے جائیں گے، لیکن راستہ ان کو نہیں مل رہا. اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ ہے موقع پرست، اور موقع پرستوں کو ابھی کوئی موقع نظر نہیں آ رہا. نواز شریف صاحب نے پاپولر اور عوامی سیاست نہیں کی. اگر وہ عوامی سیاست کر رہے ہوتے ہیں نا تو حالات اب بدل جاتے ہیں. عمران خان نے عوامی سیاست کی، اپنے آپ کو ریلیٹ کیا پاکستان کی عوام کے ساتھ، عام آدمی کے ساتھ. نواز شریف مہنگی گاڑیوں میں بیٹھتا ہے. نواز شریف کا جو لباس ہے، ان کی بیٹی کا جو لباس ہے، جو کپڑے پہنتی ہیں وہ برانڈڈ ہوتے ہیں. عمران خان نے اپنے آپ کو عام آدمی کے ساتھ ریلیٹ کیا، پاکستان کی عوام کے ساتھ ریلیٹ کیا، اور یہی فرق ہے. اور یہی وجہ ہے کہ عمران خان جیل میں رہتے ہوئے بھی آزاد ہے. جیل کی سلاخوں کے پیچھے بھی اس کی آزادی کا پروانہ، جیلر جو مرضی کہے، پاکستان کی عوام نے جو ہے وہ ان کو مل چکا ہے. لیکن نواز شریف کا پروانہ عدالتوں نے جس طرح سے 360 کی سپیڈ سے یہ ریلیف نواز شریف کو دیا نا، اس کے باوجود نواز شریف صاحب آج بھی آزاد ہونے کے باوجود وہ قید ہیں اور قیدی کی زندگی گزاریں گے، اور انہیں کبھی بھی کامیابی جو ہے اس طرح سے نہیں ملے گی. اگر وہ عوام کی سیاست کریں گے تو شاید انہیں مل جائے، لیکن اس طرح سے ڈیل کر کے وہ پاکستان کے حالات جو ہیں وہ نہیں بدل سکتے. پھر سوال یہ ہے، جو نواز شریف صاحب نے ایک موقع گوا دیا، اور اگر وہ عمران خان کو اپنے ساتھ شامل کر لیتے تو شاید آج ان کا سیاسی قد کاٹ جو ہے کم از کم تھوڑا سا انہیں ایج ملتا، جو انہوں نے ایک موقع جو ہے گنوا دیا. تو پھر جو سب سے آج اہم نقطہ رہا، لوگ بار بار یہ بات کر رہے تھے، اور آج میں بہت سارے صحافیوں کو بھی دیکھ رہا تھا اور وہ کمپیئر کر رہے تھے خان صاحب کے اکتوبر 2011 کے جلسے سے. دیکھیں جی، کوئی کمپیریزن نہیں ہے اس کو اس انداز میں بھرنا جو ہے شاید وہ ان کے بس کی بات نہیں ہے، کیونکہ لوگوں نے نہ کسی بریانی کی پلیٹ کے اوپر لالچ میں وہاں پر آئے، نہ کوئی قیمے والے نان چلے، نہ کوئی جنت کا ٹکٹ چلا، نہ کوئی ہونڈا 125 ان کو دی گئی، اور نہ ہی کوئی وعدے کیے گئے. عمران خان کے ساتھ 2011 کے اندر لوگ اپنی مرضی سے نکلے، اور انہوں نے اپنی یہ سپورٹ جو ہے عمران خان کے ساتھ شو کی. اور اگر آپ اسے بیٹ کر سکتے ہیں تو پھر وہ کیمرے پہ ریفلیکٹ بھی ہونا چاہیے تھا. میڈیا آپ کے مکمل کنٹرول میں تھا، لیکن اس کے باوجود آپ ریفلیکٹ نہیں کر سکے. ڈرونز جو اڑائے جا رہے تھے وہ آپ کے کنٹرول میں تھے، لیکن ہم نے پاکستان کے تمام ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر جو ماسٹر شاٹس دیکھے، ان ماسٹر شاٹس کو جو ہے وہ ماسٹر شاٹس نہیں بلکہ کلوز شاٹس بنا کر دکھایا گیا. جب اور کرینز کے جتنے شاٹس تھے وہ بہت ہی کلوز کر کے دکھائے گئے. لوگ کیا باتیں کر رہے ہیں، جلسہ گاہ کے اندر نواز شریف کی تقریر شروع بھی نہیں ہوئی، لوگوں نے نکلنا شروع کر دیا، روٹی کی لالچ میں گئے، روٹی نہیں ملی، لوگوں نے رونا شروع کر دیا، اور پھر جو حکومت وقت ہے اس کو کوس بھی رہے تھے. پنجاب پولیس جو ہے جی وہاں پر نظر آئی ہے. پنجاب پولیس نے باقاعدہ سپورٹ کی ہے جلسے کے اندر بھی، اور جو لوگ جا رہے تھے ان کو روکا بھی گیا، اور پھر سیکیورٹی کی نام کے اوپر یہ سپورٹ ہمیں ریفلیکٹ ہوتی نظر بھی آئی. میں آپ سے کچھ ہی دیر پہلے نا یہ نمبرز کی بات کر رہا تھا. یہ ہم نے پاکستان کی کسی سیاسی جماعت پہ نہیں دیکھا کہ کوئی جلسہ جو بڑا کرے گا تو آپ کہیں کہ یہ ایک جیتنے کی کوئی بہت بڑی دلیل ہوگی. میں عمران خان صاحب کے ٹائم پہ بھی کہتا تھا کہ آپ جلسے تو بہت بڑے کر لیتے ہیں، لیکن جب تک یہ ریفلیکٹ نہیں ہوگا اور یہ جلسے کنورٹ نہیں ہوں گے آپ کے ووٹ بینک پہ آنے والے الیکشنز کے اندر، آپ پاکستان کی عوام کو جیت نہیں سکتے. اور پھر ہم نے ضمنی انتخابات میں دیکھا جلسے بڑے ہوئے اور پھر وہ کنورٹ بھی ہوا. آپ کو یہ بھولنا نہیں چاہیے. اب نواز شریف صاحب نے یہ جو کنورجن ہے، اور آنے والے دنوں میں جو فرنچائز نواز شریف، امید پاکستان، جہاز اور پتہ نہیں کیا کیا اس کے نام رکھ دیے گئے. آج ویورز ہم نے تو تماچا جو ہے وہ پڑھتے ہوئے دیکھا سیاست کے اندر. ود ڈیو رسپیکٹ ٹو آل پاکستان مسلم لیگ نون جو عمر میں میرے سے بڑے ہیں، لیکن یہ تماچا ایک ایک لیڈر کو پڑا ہے. اور لوگ بھی سوچتے ہوں گے کہ یار نواز شریف صاحب آئے لیکن وہ امپیکٹ جو ہے وہ کریٹ نہیں کر سکے. میں آپ کے سامنے
इसी एक छोटी सी मिसाल रख कर आगे बढ़ूंगा। बहुत ही अहम नुक्ता है कि पाकिस्तान के अंदर नून लीग ने एक कुलिया इजाद किया, और कुलिया ये था कि लोगों ने इस सवाल करना शुरू कर दिया कि हम नवाज शरीफ के लिए सब कुछ कुर्बान करेंगे, लेकिन हमें ये बताया जाए कि नवाज शरीफ बदले में क्या देगा। सवाल खड़ा हो गया, लोगों ने बात करना शुरू कर दी, पार्टी के अंदर गुफ्तगू जो है शुरू हो जाती है नून लीग के अंदर, और इसका हल ये निकाला गया कि जो जितने बंदे लेकर आएगा उस बुनियाद के ऊपर उसे टिकट जो है वो दे दी जाएगी। फिर लोगों ने ये भी कहा कि सिर्फ आपने सूखी मुबारकबाद नहीं देनी, नवाज शरीफ से हाथ नहीं मिलाना, बल्कि आपने पार्टी लीडरशिप के साथ अपनी मोहब्बत और अपनी जुस्तजू शो भी करनी है, और ये नंबर्स में रिफ्लेक्ट करनी चाहिए। यानी टास्क दे दिया गया 3500-3600 बंदे आप मीनार पाकिस्तान में लेकर आएंगे। व्यूअर्स, फिर हमने ये भी देखा कि मीनार पाकिस्तान के हिस्से किए गए, हर कॉन्स्टिट्यूंसी के हिसाब से लोगों की ड्यूटीज लगाई गई, और फिर उस बुनियाद पर टिकट्स देने के वादे किए गए कि वफादारी दिखाओगे, नवाज शरीफ को कामयाब करोगे तो तुम्हें कल को टिकट मिलेगा। और फिर होना भी यही था ना कि जो लोग अपने आप को किसी कश्ती के अंदर सवार करते हैं तो फिर ये भी देखना पड़ता है ना कि कश्ती अपनी मंजिल पर जाएगी कि नहीं जाएगी। लोगों को ये महसूस हो रहा है कि अगर हमने नवाज शरीफ को कामयाब किया जलसे में बंदे लाकर, और अगर इनका यही म्यार है तो ठीक है, हम टिकट तो कम से कम लें, काबिलियत की बुनियाद पर नहीं, बल्कि टिकट्स जो बंदा ज्यादा ही बंदे लेकर आएगा उस बुनियाद पर मिलना शुरू होगा। ये फैसला हो जाता है, और फिर इसको अमली जामा पहनाने के लिए एक ऐप तैयार की गई, फिर फॉर्म्स क्रिएट किए गए, और फिर इसकी छोटी सी मिसाल मैं आपके सामने रख देता हूँ। फॉर्म 21 अक्टूबर तमाम टोल प्लाजास पर दे दिए गए, और इन टोल प्लाजास पे व्हीकल नंबर लिखा गया, फिर ये भी लिखा गया कि ये गाड़ी कहाँ से आई, किसकी लीडरशिप में आई, कितने लोग उसके अंदर मौजूद थे और कहाँ जा रही है, और फिर उसकी डिटेल्स जो है उन्हें कलेक्ट किया गया। पाकिस्तान के लोगों से ये ज़रूर सवाल किया जाए जो हुकूमत में बैठे हुए हैं, क्या हुकूमतें निगरानों की निगरानी कर रही थी, लोगों की कितने आदमी थे, और ये निगरानी खूब हुई कि बल्कि हमें फॉर्म्स के अंदर ये रिफ्लेक्ट होती हुई नज़र आ रही है। व्यूअर्स, इसके अंदर ना एक और जुमला मैं आगे कहकर बढ़ जाऊँगा, और ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है क्योंकि पाकिस्तान के अंदर ना व्यूअर्स इस वक्त सोशल मीडिया पर ट्रेंड चल रहे हैं, और अवाम अपने गमो गुस्से का इजहार, यानी सड़क पर तहरीक इंसाफ के लोग अगर नहीं आ सकते तो ठीक है जी, कोई बात नहीं, आप उन्हें ना इजाज़त दें, लेवल प्लेइंग फील्ड मत दें। नवाज शरीफ साहब के लिए ट्रैफिक प्लान, हेलीकॉप्टर्स, जहाज़, गाड़ियाँ, मोटर किट, सब कुछ जो आपने लगा दिया। लोगों ने सोशल मीडिया पर अपने गमो गुस्से का इजहार किया है। इस वक्त सोशल मीडिया पर जो ट्रेंड्स चल रहे हैं मैं आपकी खिदमत में पेश कर देता हूं। आपको ये मालूम पड़ जाएगा कि पाकिस्तान में नौजवान और वो लोग जो ट्विटर चलाते हैं, यानी एक्स के ऊपर जो बैठे हुए हैं, उन्होंने नवाज शरीफ पर किस किस्म का एक्स जो है वो डाला है, और इसका इम्पैक्ट इनको कई दहाइयाँ याद रहेगा। और नवाज शरीफ खुद अपने से सवाल करेंगे, पहले कहते थे कि मुझे क्यों निकाला, अब ये कहेंगे कि मुझे क्यों वापस बुलाया। सोशल मीडिया क्या कह रहा है? सोशल मीडिया के मुताबिक ओनली ऑन ट्विटर ट्रेंडिंग राइट नाउ, जलसा तो बढ़ गया। एक गाना है जी, उसमें उन्होंने उसको इस पे उन्होंने ट्रेंड एक हैशटैग जो है वो चलाया, जलसा तो बढ़ गया है। इस वक्त कोई 111 के यानी 1,11,000 पोस्ट जो हैं इस वक्त कन्वर्ट हो रही हैं, लोगों ने ट्वीट कर रहे हैं। फिर इसके साथ साथ न्यूज़ ट्रेंडिंग जो सब पाकिस्तान में है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जो लिखा हुआ है, कौमी मुजरिम नवाज भगोड़ा, अब तक 5,36,000 पोस्ट जो हैं वो हो चुकी हैं एक्स के ऊपर, और आप जब ये वीडियो देखेंगे तो ये 1 मिलियन क्रॉस चेक कर चुका होगा। फिर इसके बाद ट्रेंडिंग इन पॉलिटिकल फिगर्स राइट नाउ, नवाज शरीफ साहब, क्योंकि नवाज शरीफ साहब के ऊपर ट्वीट्स की जा रही हैं तो उनका नाम जो है वो इस वक्त ट्रेंड कर रहा है। और फिर इसके साथ साथ ट्विटर के ऊपर इश्तिहारी मुजरिम बना लाडला, 3,000 के यानी 3 लाख के करीब पोस्ट जो हैं इस वक्त ट्विटर के ऊपर की गई हैं, और ये बड़ी तेज़ी के साथ नंबर्स जो हैं वो आगे बढ़ रहे हैं। अब सवाल भी इसके अंदर ये है कि नवाज शरीफ साहब जाती उम्रा में पहुंच चुके हैं, आतिशबाजी की जा रही है नवाज शरीफ की आमद के हवाले से। क्या पाकिस्तान की अदालतें इसके ऊपर कोई एक्शन लेंगी? क्या रियासतें इसी तरह बिहेव करती हैं? लेकिन आज हमने आवाम के साथ कैसे मिसबिहेव किया जाता है, आज पाकिस्तान की आवाम ने आज इसे होते हुए देखा। बादशाहत बच गई, राया एक बार फिर रुल गई, बादशाह अपने महल में चला गया। आवाम के नसीब में आज भी झोंपड़ा है, और अब इस झोंपड़े को भी छीनने की तैयारी की जा रही है। आओ मिलकर पाकिस्तान को लूटें, ये नारा और ये इंप्रेशन मिला है नवाज शरीफ की तकरीर से, और यही पैगाम और यही कुछ होता हुआ हमें आने वाले दिनों में नजर आएगा। व्यूअर्स, ये शो था आज का हमारा, मैं भरा बैठा हुआ हूँ,
میں معذرت چاہتا ہوں ان تمام لوگوں سے اگر میں نے کچھ زیادہ بول دیا، لیکن جاتے جاتے ایک بات میں آپ کو اور بتا دوں کہ آج اون چودھری صاحب جو ہے نا، جو پارٹی جو ایک مکس اچار بن چکی ہے، انہوں نے نا ایک اور کام یہ کیا ہے، اور کام یہ ہوا ہے کہ اون چودھری صاحب جو پاکستان استحکام پاکستان پارٹی میں شامل ہیں اور ماضی کے اندر عمران خان صاحب کے ساتھ ہمیشہ سے ان کے بیانی کو بڑھاتے ہوئے نظر آئے، اب وہ گئے جی نواز شریف کو ایئرپورٹ پہ ملنے، اور ان کی ایک تصویر سوشل میڈیا پہ اس وقت وائرل بھی ہے۔ اب پارٹی کی طرف سے ایک سوال اور تحریری طور پر ان سے جواب جو ہے طلب کر لیا گیا ہے۔ اچھا، اب اس میں نا کچھ فگرز بھی آ گئی جی، یہ بھی میں شیئر کر دوں۔ میں جو نیچے دیکھ رہا تھا ابھی مجھے کچھ شیئر کی گئی چیزیں ہماری ٹیم کی طرف سے، ان کے مطابق جلسے میں کتنے آدمی تھے؟ پولیس کہتی ہے جی کہ 60 سے 70 ہزار تھے، اسپیشل برانچ نے 75 ہزار کی بات کی ہے، آئی بی کہہ رہی ہے 65 سے 70 ہزار تھے، ملٹری انٹیلیجنس نے 80 سے 90 ہزار، اور حساس ادارہ یہ کہہ رہا ہے جی کہ 1,05,000، آزاد ذرائع یہ کہتے ہیں کہ 40 سے 50 ہزار بندہ تھا۔ اب مسئلہ یہ ہے جی کہ 40 سے 50 ہزار بندہ بہت بندہ ہوتا ہے، اور اس کی ایک چھوٹی سی اگزامپل میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ احمد آباد کا اسٹیڈیم ہے جی، اس کے بعد میلبرن سٹی جو کرکٹ گراؤنڈ ہے، وہاں پر تقریباً 1 لاکھ سے زائد بیٹھنے کی گنجائش موجود ہے۔ تو جب بھی آپ اب میچز دیکھیں تو آپ نے غور سے اس کو دیکھنا ہے، اس کو آپ نے ریپلیکیٹ کر لینا ہے۔ پاکستان میں یہ جو جلسہ ہوا تو آپ کو معلوم پڑ جائے گا کہ کتنے آدمی تھے، اور اس کا جواب جو ہے آپ کو مل جائے گا کہ پاکستان میں نواز شریف صاحب کے جلسے میں کتنے آدمی تھے۔ ویورز، یہ شو تھا آج کا ہمارا، اپنے کمنٹس بھیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ نے